बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। CBFM स्टूडियो से लाइव विद अली के साथ मैं हूं साहिर अली। एक दफ़ा फिर आप सबको वेलकम करता हूं। जिस तरह मैंने पहले भी आपको कहा था कि हम इस प्लेटफॉर्म पर उन लोगों को दावत दे रहे हैं कि जिनकी आवाज़ दूसरों तक नहीं पहुंचती। आज इस प्रोग्राम में जो हमारे साथ मेहमान होंगे वो भी आपको पता चल जाएगा। आप लोगों ने अक्सर ये सुना होगा कि औरतों के हुकूक मर्दों के बराबर होने चाहिए, लेकिन कभी आपने किसी से ये नहीं सुना होगा कि जो ट्रांसजेंडर है वो भी एक तबका है और उनके हुकूक भी मर्दों के बराबर या औरतों के बराबर होने चाहिए। वो इनको इग्नोर करते हैं और उनको कम नज़र से देखा जाता है। ये एक हमारे मुआशरे की बहुत बड़ी बदकिस्मती है, क्योंकि ये अल्लाह की तरफ से है, जो भी है अल्लाह की तरफ से ये सब कुछ हो रहा है। असल में रिसेंटली अगर आप देख लें, डेटा उठाकर देख लें, तो तकरीबन पिछले हफ्ते भी 2 जो ट्रांसजेंडर थे उनको कत्ल किया गया सिर्फ़ इसी वजह से कि वो अपनी फ़ैमिली के बदनामी के बाइस बन रहे थे। और इसकी असल वजह क्या है? इसके पीछे जो मुहर्रिकात है वो यही है कि उनकी फ़ैमिली उनको सपोर्ट नहीं करती और बाद में उनके लिए मसले-मसाइल पैदा हो जाते हैं और जो लोग उनसे जायज़-नाजायज़ काम करवाना चाहते हैं, वो उनके काम या जो भी उनके डिमांड्स हैं वो पूरे नहीं करते, तो इससे ये मसला बढ़ जाता है। आज के हमारे इस शो के मेहमान हैं माही गुल, जो कि एक आला तालीम याफ़्ता ट्रांसजेंडर है और सिर्फ़ मजबूरी के तहत वो डांस करता है। उसकी क्या कहानी है, वो अभी हम आपको बताएँगे। वेलकम टू द शो माही गुल। Thank you so much, Sahil, for inviting me in your show. मैंने सुना है कि आपको पश्तो भी बहुत ज़बरदस्त, बहुत साफ़ आप बोलते हैं और किस तरह आपने पश्तो किस तरह सीखी और आप बेसिकली रहते कहाँ पर हैं और आपकी पैदाइश कहाँ की है? साहिल, मेरी बेसिकली जो मेरी बर्थ प्लेस है वो कराची की है और मैं इस वक्त जो हूँ वो पेशावर में हूँ, केपीके में हूँ। पश्तो मैंने जो है वो केपीके में आने के बाद ही सीखी है, क्योंकि यहाँ की जो लैंग्वेज है वो पश्तो ही है। उर्दू भी यूज़ की जाती है, लेकिन पश्तो के मुकाबले में जो है वो 10% है, 90% जो यहाँ की आवाम है वो पश्तो ही बोलती है। अच्छा। अच्छा, मुश्किलात आपको क्या सामने आती है? मतलब जो अगर आपकी फैमिली आपके साथ नहीं है, क्योंकि मैंने ये भी सुना है कि आपकी फैमिली आपको सपोर्ट भी नहीं करते और इसके अलावा भी आपको काफ़ी मुश्किलात है, तो इसकी असल वजह क्या है? देखें, इसकी असल वजूहात आप पहले भी जानते होंगे, क्योंकि जितने भी ट्रांस हैं उनकी फैमिलीज़ को ये इश्यू होता है जी, हमारा जो ट्रांस बेबी है वो हमारे लिए जो है वो शर्मिंदगी का बाइस है। उसकी वजह से हमें लोग ताने देते हैं, चाहे वो फैमिली के अंदर के लोग हों या आउटसाइडेड हों। उसकी जो प्रेज़ेंस है वो उनके लिए जो है वो बाइज़्ज़त फ़ख्र नहीं है, बाइज़्ज़त शर्म है। ठीक है, ठीक है, ठीक है। अच्छा, तालीम कहाँ तक आपने हासिल की है? जी, मैंने जो है वो मास्टर इन आईआर में किया है अच्छा, कराची इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी रिलेशन। से। जी, जी, इंटरनेशनल रिलेशन में। उसके अलावा जो है वो शॉर्ट कोर्सेज़ वगैरह, लैंग्वेज कोर्सेज़ वगैरह, कंप्यूटर कोर्सेज़ वगैरह और ग्राफ़िक डिज़ाइनिंग वगैरह के जो कोर्सेज़ हैं वो मैंने किए हुए हैं। तो इतना एजुकेशन आपने हासिल किया है, उसके बावजूद आप डांस करती है, तो वजह क्या है इसकी? उसकी रीज़न जो है वो मेरा जेंडर है। उसकी रीज़न ये नहीं है कि मुझ में जो है वो कैपेबिलिटी नहीं है, मैं एबल नहीं हूँ, मेरी एबिलिटी नहीं है। मुझ में जो है वो दूसरों के मुकाबले में जो है वो काम करने की सलाहियत नहीं है। द मेन इश्यू इज़ दैट एंड दैट इज़ माय जेंडर। अच्छा, मतलब लोग आपको एक्सेप्ट नहीं करते एज़ अ जेंडर के आप एक ख्वाजा सरा हैं और आपको इस फ़ील्ड में नहीं होना चाहिए, यही आपका मतलब है? बिल्कुल जी साहिल, वो एक्चुअली हमारे जो सोसाइटी है उसका एक माइंडसेट हुआ है कि अगर ट्रांस आपके साथ काम कर रहा है तो वो आपके जो है वो अंडर सुपरविज़न होना चाहिए, बल्कि आप उसके अंडर सुपरविज़न काम नहीं कर सकते। मेरा ऐसा नहीं रहा कि एक्सपीरियंस कि मैंने काम नहीं किया। मैंने हुँ, बहुत हुँ। जगह पे जो है वो जॉब्स की हैं, टीचिंग की है, एज़ अ मेंटल हेल्थ ऑफिसर काम किया है और एज़ अ जो है वो काउंसलर काम किया है, लोगों की काउंसलिंग की है। जी। हॉस्पिटल के पेशेंट्स की, लेकिन उसमें भी यही था कि जब भी प्रमोशन की जहाँ बात होती थी या जहाँ सैलरी इंक्रीमेंट की बात होती थी, तो वहाँ पर जो है वो एक नज़रअंदाज करने का जो अंसर है वो आ जाता था जी, कि आप शुक्र करें कि जी आपको जॉब भी मिली हुई है, अगर आपको मतलब आपके जेंडर की वजह से तो आपको कोई जॉब भी नहीं देगा। एक तो ये इश्यू होता है सबसे बड़ा ट्रांसजेंडर के लिए कि उसका जेंडर जो है वो बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया जाता है उसको उस बिहाफ़ पे और सेम यही चीज़ें जो है वो मैं मुझे लगता है कि हर ट्रांस के साथ होती होंगी।
آئی ایم جی۔ ناٹ دا فرسٹ ون. میری طرح کے اور بھی کافی لوگ ایسے ہوں گے جو اس چیز کا شکار ہوئے ہوں گے. اچھا، ڈیمانڈ کیا کرتے ہیں لوگ جب آپ کسی جگہ پہ جاتی ہیں تو وہاں پر لوگ کیا کس قسم کی باتیں کرتے ہیں آپ سے؟ پہلا سوال تو یہی ہوتا ہے کہ آپ کی حرکتیں ایسی کیوں ہیں، ہوں یا ہوں آپ جو ہے وہ جان بوجھ کر ایسی حرکتیں کرتے ہیں اپنے لوگوں کی اٹینشن پانے کے لیے، یا جو ہے وہ آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کو جو ہے وہ زیادہ دوسروں کے مقابلے اہمیت دیں. لیکن ایسا کچھ نہیں ہوتا. یہ جو بھی چیز ہوتی ہے یہ ایک بایولوجیکل وہ ہے، اور قدرتی ایک نیچرل ایک چیز ہے جو ہر انسان کے اندر ہوتی ہے، ٹرانس کے اندر ہوتی ہے. اگر اچھا دیکھا جائے تو جی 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 بولیں بولیں آپ. اگر دیکھا جائے تو آفس میں کام کرنے والے دوسرے بھی ایسے لوگ ہیں جن کے اندر ایسی چیزیں نہیں پائی جاتی. ٹھیک ہے، ایک پروگرام کا کتنا پیسہ لیتی ہیں آپ؟ یہ ڈیپینڈ ہوتا ہے کہ آپ کے کتنے جو ہے وہ چاہنے والے اس پروگرام میں جو ہے وہ سب موجود ہیں. نہیں، چاہنے والے تو میں نہیں کہہ سکتا، وہ تو سمجھ لے آپ لوگوں کی مجبوری ہے، کیونکہ وہ چاہنے والے نہیں ہیں آپ کے. ایکچولی کے پی کے میں یہ سسٹم ہے کہ اگر آپ کسی پروگرام پہ جا رہے ہیں تو اس کا آپ کو کوئی ایڈوانس معاوضہ نہیں ملتا. ہوں آن دا شو جو آپ کو دیکھ کر آپ کو لائک کرے گا وہی آپ کو پیسے دے گا. ٹھیک ہے. اچھا، کبھی خالی ہاتھ آپ آنا نے پڑتا ہے. جی جی آپ نے بات کی کہ آپ نے کئی جگہوں پر جابز بھی کی ہیں، آپ نے مطلب اپنی جو محنت ہے اس حوالے سے آپ نے مختلف جگہوں پر جا کر وہاں پر اپنی خدمات بھی وہاں پر دی ہے. کون سی ایسی جاب آپ کو لگتی ہے کہ آپ کر سکتی ہے، اور آپ نے کتنی جگہوں پر ابھی تک اپلائی کی ہے؟ دیکھیے اس فیلڈ میں آنے کے بعد تو میں جھوٹ نہیں بولوں کہ میں نے کہیں بھی اپلائی نہیں کیا. ہوں اس سے پہلے جو ہے وہ مجھے ٹیچنگ کا کافی زیادہ شوق تھا. ٹیچنگ کے لیے میں نے اپلائی کیا تھا، گورنمنٹ ٹیچنگ کے لیے بھی اپلائی کیا تھا، پرائیویٹ اسکولس میں ٹیچنگ کر چکی ہوں. ہاسپٹل ہوں میں آنے کے بعد ایک چیز تھی جی خدمت خلق کا تھوڑا سا وہ تھا کہ ٹھیک ہے. لوگوں کی خدمت کر سکوں. تو وہاں کام کرنے کے بعد ایک ایسا ہی جذبہ اب بھی ہے. تب میں وہاں لوگوں کے لیے کام کرتی تھی اور اب میں اپنی کمیونٹی کے لیے کام کر رہی ہوں. اچھا، آپ نے بات کی کہ فیملی میں کون کون سے مطلب رشتہ دار بھی آپ سے مطلب وہ صحیح طریقے سے نہیں ملتے، یا اپنی فیملی کے لوگ جو آپ کے گھر والے ہیں وہ بھی نہیں ملتے آپ سے؟ نہیں الحمدللہ میری فیملی میں جو ہے وہ مجھ سے مل لیتے ہیں. میں خود زیادہ گھر نہیں جاتی. دیکھیں ہوں ایک چیز ہوتی ہے کہ وہ آپ کو خود بھی بہت زیادہ خیال رکھنا پڑتا ہے. لازمی نہیں ہے کہ اگر آپ کو کوئی منہ سے بولے ہی تو آپ اس چیز کو سمجھو. کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو بن بولے سمجھ لینی زیادہ بہتر ہوتی ہیں. میں گھر جاتی ہوں الحمدللہ، کیوں نہیں، میری فیملی ہے وہ مجھ سے ملتی ہیں، لیکن میں ہوں خود نہیں چاہتی کہ میں زیادہ مزید ان کے بیچ میں رہوں اور میں ان کی جو ہے وہ شرمندگی کا باعث بنوں. تو آپ بیکاز اپنے مائی آپ کو فیملی. نہیں نہیں آپ اپنے جی آپ جی کو خود کیوں کہہ رہی ہے کہ میں شرمندگی کا باعث بنوں؟ کیوں آپ کی تخلیق جو ہے وہ تو اللہ کی طرف سے ہے، تو پھر اگر آپ اس طرح کہو گے تو لوگ تو آپ کو پھر کہیں گے. ڈیو ٹو سوسائٹی مائنڈ سیٹ جو ہے وہ میں اس بہاف پہ یہ بات کر رہی ہوں، کیونکہ دیکھیں میری فیملی بھی سوسائٹی کے بیچ میں ہی رہتی ہے. جی دے جی آر ناٹ لیونگ وداؤٹ سوسائٹی. تو جب ہم فیملی کے ساتھ باہر ہوتے ہیں یا باہر جاتے ہیں تو لوگوں کی نظریں ایسی ہوتی ہیں کہ آیا یہ اس کا بھائی ہے یا اس کی بہن ہے، یا یہ اس کا بیٹا ہے یا اس کی بیٹی ہے. آن دیٹ اچھا، ٹائم میں یہ ابھی میں خود میں آنیسٹلی میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ میں ابھی آپ سے بات کروں لیکن مجھے محسوس نہیں ہو رہا، کیونکہ اکثر آپ کسی سے بات کرتے ہیں جو آپ کی وہ میرے خیال سے دوسری فرینڈ ہے آپ کی، میں نام بھول گیا اس سے اگر میں بات کروں تو وہ پتہ چل جاتا ہے اس کا کہ وہ مطلب ٹرانسجینڈر ہے. لیکن میں ابھی آپ سے اگر بات کر رہا ہوں تو آپ کا پتہ نہیں چلتا، تو آپ خود کیوں اس طرح سوچتے ہیں؟ دیکھیں اگر میں وہ کہتے ہیں کہ انسان ایک پروفیشنل ہو جاتا ہے اور ایک ان پروفیشنل ہوتا ہے. ہوں میں الحمدللہ اپنی اس فیلڈ میں بھی کافی زیادہ پروفیشنل رہی ہوں اور اس میں بھی پروفیشنل ہوں. زیادہ ہل جل کر بات کرنے سے اگر آپ اپنی آئیڈینٹی کو شو کرتے ہیں تو ہوں یہ کوئی چیز مناسب نہیں لگتی. I know that what I am and I know that how I have to live in society. اب میں اپنے آپ کو ہلانا جلانا شروع کر دوں اور لوگوں کو یہ چیز وہی والی چیز آ گئی نا کہ میں لوگوں کی افیکشن اپنی طرف کرنا چاہوں کہ جی ماہی بھی ایک ٹرانس ہے، ہوں تو پھر مجھ میں اور ان لوگوں میں کوئی فرق نہیں ہے. تھوڑا سا ڈفرینس آئی تھنک ہونا چاہیے. اچھا، میں نے ایک پروگرام میں آپ کو دیکھا کہ آپ سے سوال کیا گیا کہ آپ کی ماں آپ کو یاد آتی ہے یا نہیں، تو آپ اس سوال پر رو پڑے، بہت یاد آتی ہے آپ کو. Of course. تو ماں سے آپ کے تعلقات کیسے ہیں ابھی؟ دیکھیں ماں باپ تو کبھی بھی نہیں چاہتے کہ ہماری اولاد ہم سے دور رہے اور ایسی کنڈیشن میں رہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ابھی کے حالات
कैसे हैं और ट्रांस कम्युनिटी के साथ कैसा जो है वो बिहेव है। बात हुँ, अभी हुँ। भी बहुत कम होती है क्योंकि उनका अभी भी एक ही कहना है कि तुम हमारे पास ही रहो और मतलब इन चीज़ों से हट कर रहो। अगर मैं उनके पास भी रहूँ तो मैं यही चीज़ हूँ। तो इसलिए मैं उनसे दूर हूँ, कि अपनी कम्युनिटी के बीच में हूँ, ताकि मैं भी खुश रह सकूँ और वो भी खुश रह सकें। मतलब उनके सुकून के लिए कि वो उनको कोई तंग ना करे, ये आपका मकसद है? बिल्कुल, ये बात भी है और सबसे बड़ी चीज़ अपनी एक होती है कि जब हम अपने घर में ही अपनी मर्ज़ी से नहीं रह सकते, हुँ, हुँ। तो फिर उस जगह रहने को कोई फ़ायदा नहीं है। फिर वही तूत-तड़ाक और लड़ाई-झगड़े और जो है वो घर में बदमज़गी का पैदा हो जाना, ये ठीक चीज़ें है। मुझे पसंद नहीं है। अच्छा। अच्छा, एक सवाल मैं ये करूँगा आपसे कि अक्सर होते हैं कि मुझे शौक की वज़ह से मैं इस फ़ील्ड में आया हूँ, ये वो। आपको भी बचपन से शौक। देखिए जब एक बेबी ट्रांस पैदा होता है तो उसके हुँ, हुँ। 5 साल की उम्र के बाद ही उसकी जो चीज़ें हैं उनका पता लगना शुरू हो जाता है दैट ही इज़ अ स्पेशल चाइल्ड रादर देन अनदर जो उनके घर में बच्चे हैं। उसका ठीक है। दुपट्टा पहनना, उसका लड़कियों के साथ बैठना, उसका लड़कियों के खिलौनों के साथ खेलना। डांस का अगर मैं देखूँ तो मुझे डांस का जो है उस वक़्त भी ऐसा कोई जुनून नहीं था, अब भी ऐसा कोई जुनून नहीं है। ठीक है। तब भी मुझे यही था कि मैं काम करूँ और अब भी मुझे यही है कि मैं काम करके ही जो है वो पैसा कमाऊँ। लेकिन अनफॉर्चुनेटली यू नो दैट कि ऑन दैट सिचुएशन भी इतनी अच्छी कोई वो नहीं थी जॉब अपॉर्च्युनिटी अभी भी इस वक़्त अच्छी कोई जॉब अपॉर्च्युनिटी नहीं है। हुँ, हुँ। इंशाल्लाह इन फ्यूचर अगर होती है सो देन आई विल अवेल इट एंड आई विल कंटिन्यू माय जॉब। अ, प्रोग्राम्स और फंक्शन करना इसलिए ज़रूरी है यू नो दैट कि हम हमारा हाउस रेंट है, हमारे इलेक्ट्रिसिटी जो है वो बिल्स हैं और दूसरे ऐसे जो हैं वो अखराजात हैं वो बिना इन चीज़ों के घर बैठे तो पूरे नहीं हो सकते। जी। ठीक है। अगर एक जगह पे शादी हो रही है और एक साइड पर लड़कियाँ बैठी हुई हैं और एक साइड पर लड़के बैठे हुए हैं, तो आपका रुझान किस तरफ होगा? आप लड़कियों की तरफ जाएँगे या लड़कों की तरफ? अगर मैं फीलिंग्स की बात करूँ तो ये होता है कि हमें ज़्यादा बॉयज़ अट्रैक्ट करते हैं, लेकिन अगर अपनी फ्रेंडशिप के हवाले से देखूँ, गप्पो-शप्पो के हवाले से देखूँ तो मैं लड़कियों के बीच में बैठना ज़्यादा पसंद करूँगी कि उन्हीं की तरह फ़ील होता है कि चलो उनके साथ गप्पे लगाऊँ बैठ के। क्योंकि लड़कों क्योंकि के मैं बीच में बैठूँ तो जी, शायद जी, वो क्योंकि मैंने छेड़ेंगे पहले भी मुझे। पहले भी एक ट्रांसजेंडर के साथ ही इंटरव्यू की है और जब मैंने उसको कहा तो उसने मुझे सबसे पहले ये कहा कि मुझे कम से कम 1 घंटा दो, मैंने मेकअप वगैरह करके फिर आपके शो में आना है। तो मैंने कहा ठीक है आप कर लें। तो मैं भी यही समझ रहा था कि अब मैं देख रहा हूँ कि आपका लुक जो है वो बिल्कुल सिंपल है। मतलब कोई पता नहीं चल रहा कि आप ट्रांसजेंडर है या नहीं। ये तो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आपकी इजाज़त से मैं सब कुछ कह रहा हूँ। अच्छा, अगर आपको नौकरी मिल जाती है तो डांस छोड़ देंगी आप? ऑब्वियसली आपने जो मेरा वो शो देखा था जिसमें अभी आपने बात की तो उसमें भी मैंने यही बात कही थी कि इफ गवर्नमेंट गिव अस अपॉर्चुनिटीज तो बहुत सारे ऐसे मेरे अलावा भी ट्रांस हैं हुँ, जो हुँ। जॉब करने को ज़्यादा तरजीह देंगे अकॉर्डिंग टू प्रोग्राम्स। और मेरे लुक की अगर बात है तो सिंपल रहना मुझे पसंद है। बाल मेरे बड़े हैं लेकिन मुझे बंद रखना पसंद है बालों को। मेकअप ओवरऑल मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है। हुँ, हुँ। सादगी हर एक इंसान का अपना एक वो होता है कि उसे क्या चीज़ पसंद है। तो मुझे जो है वो सिंपल रहना बहुत ज़्यादा पसंद है। ठीक है। एक बंदा बहुत ज़्यादा मेहनत करता है और बाद में अगर उसको सिला नहीं मिलता, वो उसको थोड़ी-सी वो गिल्टी फ़ील करता है कि मैं इतना एजुकेटेड बंदा एक ऐरे-गैरे के सामने डांस कर रहा हूँ और वो भी ऐसे आदमी के सामने कि वो मतलब उनको इख़्लाक़ का ही नहीं पता, क्योंकि ये तो आप मतलब आपकी मजबूरी है कि उनके सामने आप डांस करें, कोई भी आ सकते हैं वहाँ पर। तो आप क्या फ़ील करती हैं वहाँ पर जब आप डांस करती हैं? कुछ प्रोग्राम्स ऐसे होते हैं साहिल जो बहुत वीआईपी किस्म के होते हैं एज़ यू नो दैट कि सिर्फ़ छोटे जो लोग हैं वो प्रोग्राम्स को जो है वो अरेंज नहीं करते। कुछ बड़ी फैमिलीज़ भी होती हैं, वेल एजुकेटेड फैमिलीज़ भी होती हैं जो हुँ, हुँ। प्रोग्राम्स अरेंज करती हैं। तो उनके बीच में जाते हुए कभी भी किसी भी किस्म की हेजिटेशन, कन्फ्यूजन फ़ील नहीं होती। हुँ, जी हुँ। समहाउ ऐसा हो जाता है कि आप कभी किसी ऐसे बंदे के सामने कुछ ऐसे लोगों के सामने परफ़ॉर्म कर के जिनको इख़्लाक़ियात के दायरे का ही कुछ नहीं पता। तो देखिए इट्स अ पार्ट ऑफ आवर फ़ील्ड कि हमें अच्छे और बुरे दोनों चीज़ों को फ़ेस करना पड़ता है। ठीक है। अक्सर आपने देखा होगा कि पिछले हफ्ते भी तक मेरे ख़्याल से 2 ट्रांसजेंडर जो है उनको कत्ल किया गया, लेकिन अभी तक उनको इंसाफ़ नहीं मिल सका। तो सवाल मेरा ये है कि अगर आप लोगों को इंसाफ़ नहीं मिल रहा, आप लोगों का जो वज़ीर सक़ाफ़त है, शौकत यूसुफ़ज़ई साहब, उनके पास हुँ। आप कभी गए हैं कि हमारे लिए इंसाफ़ के दरवाज़े खोल दें या हमें इंसाफ़ चाहिए, या उन्होंने आपके सिक्योरिटी के लिए क्या अभी तक किया?
पर्सनली मेरा अपना जाना तो नहीं हुआ, मे बी कि जो हमारी कम्युनिटी के प्रेसिडेंट्स हैं या जो हम एनजीओज़ हम लोगों को जो है वो सपोर्ट कर रही हैं, उन लोगों की उनसे मुलाकात हुई हो। जो अभी पिछले हफ्ते में 2 ट्रांस मर्डर हुए हैं, एक तो फैमिली की वजह से हुआ है। हुँ, हुँ। गैरत के नाम पे 13 साला उसका भाई था जिसने अपने ट्रांस जो है वो भाई को कत्ल किया है। दूसरा जो है वो अभी तक पता नहीं चल पाया कि वो किस बिना पे उनका मर्डर हुआ है। कुलपाड़ा के पुलिस नाम ने से जो कुलपाड़ा गुलपाना के के नाम नाम से जो है, जी, जी, जी। एंड शी वाज़ माय टीचर एक्चुअली, शी वाज़ माय गुरु एंड आई एम हर स्टूडेंट। पुलिस ने जो है वो सब कुछ कर लिया है, मुलज़िम गिरफ्तार हैं, उनसे तफ्तीश जारी है। समहाउ पता चल जाएगा कि ये सब कुछ क्यों होता है, और किस वजह से होता है। क्योंकि आपको पता है कि केपीके में जो है वो छोटी-छोटी बात पे जो है वो झगड़े बढ़ जाते हैं हुँ, हुँ। और उनके सॉल्यूशंस नहीं निकल पाते, और आखिरी उसका हल यही होता है जी। सिर्फ़ ट्रांस के लिए नहीं, आप देखें तो आपसी जो झगड़े हैं, उनमें भी जो है वो कत्लो-गारत हो जाती है, और जो है वो लोग अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं। अच्छा माही आपने गुरु की बात की कि आपकी गुरु भी थी और ये गुरु का किस्सा क्या है वो ज़रा हमें बता दें, ये व्यूअर्स आपको अभी देखना चाहते हैं कि ये गुरु जो आप जाते हैं उनके पास, फिर वो आप सारी उम्र उनके साथ ही गुज़ारते हैं या इट्स डिपेंड ऑन आवर ओन सेल्फ कि अगर किसी को अच्छा गुरु मिल जाए, जैसे कि मुझे मिली, अल्लाह उनको जन्नत में जगह दे। शी वाज़ आमीन। शी वाज़ 22 इयर्स ओल्ड, और वो आई थिंक मुझसे एज में छोटी थी, बट मुझसे इस फील्ड का एक्सपीरियंस उनको ज़्यादा था। हुँ, हुँ। लोगों के माइंड कॉन्सेप्ट ये है कि जी बेचा जाता है और खरीदा जाता है और ये है वो है। ऐसा कॉन्सेप्ट कुछ भी नहीं होता। गुरु आपके फैमिली मेंबर की तरह होता है, लाइक ठीक है। मदर, लाइक अ फादर, जो आपके हुँ, हुँ। अच्छे बुरे की चीज़ों का ख़्याल रखता है। आपकी अपनी मर्ज़ी है कि आप उसके साथ रहना चाहते हैं तो आप सारी ज़िंदगी उसके साथ रहें। आप पे डिपेंड करता है कि अगर आप उसके साथ खुश नहीं हैं, तो आप अपने लिए दूसरे टीचर का, दूसरे गुरु का इंतखाब कर सकते हैं। इसमें कोई किसी किस्म की जो है वो तंबीह नहीं है। अच्छा ये गुरु किस मतलब एक्सपीरियंस के थ्रू आप चूज़ करती हैं या कोई मतलब उसका अ, वजह क्या है कि आप जिस तरह वो आप कह रही हैं कि अभी वो 22 इयर्स ओल्ड थी वो और आप जो आपकी उम्र अभी माशाल्लाह अभी आपकी उम्र कितनी है? 28। 28 मतलब आप उम्र में उनसे बड़े थे। बिल्कुल। तो ये किस उनका एक्सपीरियंस की एक्सपीरियंस बिहाफ़ पर? जी, जी, बिल्कुल। एक तो वो केपीके की जो है वो रिहायशी थी, और उनका एक्सपीरियंस, उनका लोगों के साथ मेल-जोल, और उनका जो टाइम पीरियड था वो मुझसे हुँ, ज़्यादा हुँ। इस फील्ड में था। दैट वाज़ द रीज़न एक्चुअली दैट शी वाज़ माय गुरु। अच्छा सुबह आपका रूटीन क्या होता है कि आप सुबह जब उठते हैं तो क्या मतलब प्रोग्राम आपके काफ़ी होते हैं, उसके लिए रिहर्सल वगैरह करते हैं या कोई और भी काम होते हैं आपके नॉर्मल? मैं अगर अपनी लाइफ़ के बारे में बात करूँ तो एज़ एन एक्टिविस्ट ऑफ ट्रांसजेंडर कम्युनिटी, तो मुझे कभी मीटिंग्स पे जाना होता है, कभी इस्लामाबाद जाना होता है, कभी कहीं और कभी कहीं। प्रोग्राम्स की जो हमारी शेड्यूल्स हैं वो इस तरह से होते हैं कि हमें 1-2 दिन पहले बता दिया जाता है। अगर लगातार प्रोग्राम्स हैं तो भी हमें पता होता है कि जी हमें इस टाइम पे जाना है। लेट नाइट प्रोग्राम्स खत्म होते हैं, सुबह 7-8 बजे तक अगर हम सोते हैं तो दोपहर 1-2-3 बजे तक हम सोते ही रहते हैं। और फिर अच्छा। उठने के बाद जो है हम दोबारा नेक्स्ट प्रोग्राम की तैयारी करते हैं, और अगर मेरी अपनी कुछ मीटिंग्स हैं या कोई पर्सनल मेरे काम हैं, हुँ, तो हुँ। ऑन दैट बिहाफ़ फिर ये है कि मैं जल्दी सो जाती हूँ और सुबह जल्दी उठ के अपने काम को अच्छा जो है आप वो आपने कहा कि आप इस्लामाबाद मीटिंग्स वगैरह के लिए जाती हैं, तो वहाँ पे आप मतलब आप अपनी ट्रांसजेंडर कम्युनिटी की कोई एक्टिविटीज़ है आपके पास? देखिए, मुख्तलिफ़ एनजीओज़ हैं, मुख्तलिफ़ फलाही इदारे हैं जो हमारी कम्युनिटी के लिए काम कर रहे हैं, हेल्थ पे हुँ, काम हुँ। कर रहे हैं, एजुकेशन पे काम कर रहे हैं। सो अपनी कम्युनिटी को रिप्रेज़ेंट करने के लिए अगर मुझे कहीं से इन्विटेशन आता है तो मुझे बहुत खुशी होती है, और मैं उस मौके को कभी भी जो है वो अपने हाथ से जाने नहीं देती। मैं उसमें ठीक है, ज़रूर ठीक। पार्टिसिपेट करती हूँ, ताकि लोगों को ये चीज़ पता चल सके कि हुँ, हुँ। जो एक लोगों के माइंड में एक कॉन्सेप्ट है कि सारे ट्रांस जो हैं वो लिटरेसी की वजह से जो हैं वो जाहिलियत के उसमें हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। सिर्फ़ एक माही नहीं है, केपीके में ऐसी बहुत सारी माही हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा एजुकेटेड हैं, बट वो अब तक अपनी ये कहते हैं गोल्डन चांस के उसमें है, वेटिंग में है कि कभी कोई छक्का लगे, हुकूमत की तरफ से कोई कोटा निकले या हुकूमत की तरफ से गौ जॉब्स का जो है वो ऐलान हो, तो वो उसके लिए अप्लाई कर सकें। तो हुकूमत की तरफ से तो आपके लिए बल्कि हर हुकूमत ने आप लोगों को मौक़े दिए हैं कि आप आके जॉब्स करें, ये करें, वो करें, लेकिन आप लोग भी हिम्मत आप लोग कभी गए हैं ऑफ़िस में कि हमने अप्लाई करना है या उसके अ खिलाफ आप लोगों ने एहतजाज किया?
ساحل اگر آپ بات کریں کے پی کے حوالے سے، کیونکہ میں کے پی کے میں رہتی ہوں، تو یہاں پر اپارچونیٹیز بہت کم ہیں، بلکہ نہ ہونے کے برابر ہیں۔ ہاں، ہوں، ہوں، اسلام آباد، راولپنڈی میں اگر آپ دیکھیں تو وہاں کی جو ٹرانس ہیں وہ آلموسٹ جاب کر رہی ہیں۔ ایز یو نو دیٹ کہ پنڈی میں تحفظ سینٹر میں ریم شریف کو جو ہے وہ ایز اے آفیسر جاب ملی ہے۔ اس کے علاوہ اسلام آباد میں یو این جی پی کے ایسے ادارے ہیں، ہوں، اور ہوں، ہیومن رائٹس منسٹری آف ہیومن رائٹس میں جو ہے وہ عائشہ مغل ہیں۔ ہوں، ہوں۔ ملے ہیں وہاں لوگوں کو مواقع، لیکن جہاں نہیں ملے وہاں ٹرانس کچھ کر نہیں سکتے سوائے نہیں اس تو کے کہ آپ وہ اب دیکھیں، انتظار کریں۔ آپ کراچی سے یہاں پر کے پی کے میں آئی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ جی کو چاہیے تھا کہ آپ بھی اسلام آباد چلے جاتے، یا آپ لاہور چلے جاتے، وہاں پر آپ کو اپرچونٹیز تھی، کہیں نہ کہیں پہ آپ کو وہ اکموڈیٹ کر لیتے، آپ کو ایڈجسٹ کر لیتے۔ لیکن جب میں اس فیلڈ میں میں نے پہلا قدم رکھا ہے تو میں کے پی کے میں ہی آئی ہوں، اور میں نے اپنے گرو لوگوں کے ساتھ اب تک کا ٹائم گزارا ہے۔ ٹھیک ہے، اچھی جگہ ہر کوئی بھاگتا ہے کہ مجھے اچھی سے اچھی جگہ ملے، پر مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ کو کام وہاں سے سٹارٹ کرنا چاہیے جہاں کچھ نہیں ہو رہا۔ سب اچھی ہی جگہ پہ جا کے بیٹھ جائیں گے تو پھر ان جگہوں پہ کام کون کرے گا جہاں کام ہو نہیں رہے۔ آپ ٹھیک کی ہے، بات بالکل ٹھیک ہے، مجھے اسلام آباد سے مجھے انہوں نے آفر کی ہے کہ آپ آئیں، ہم آپ کو جاب دیتے ہیں، لیکن میں یہ چاہتی ہوں کہ جہاں کام نہیں ہو رہا وہاں کام ہونا چاہیے۔ ٹھیک۔ اچھا، کئی مہینے پہلے جب میڈم آرزو اور دوسرے گروپ میں جھگڑا ہو گیا ڈولفن وغیرہ کے ساتھ، تو ڈولفن دوسرا گروپ ہے، میڈم آرزو جو ہے وہ دوسرا گروپ ہے، پھر آپس میں آپ لوگوں کی صلح بھی ہو گئی، لیکن اس سے پہلے آپ لوگ تانے جا کر وہاں پر آپ لوگوں نے توڑ پھوڑ کی، ہمیں تو آپ سے ڈر لگ رہا ہے پھر۔ پہلے تو میں کلیئر کر دوں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جا کے، میں ان کے ساتھ نہیں تھی اس وقت، نہیں نہیں، اور آپ کی میں گروپنگ کو بات نہیں کر رہا، میں نے کہا آپ آرزو نے کہا کی، نا آپ نے سوری جا وہ، کے جو ہے نہیں نہیں، میں اس کی ڈولفن کی بات کر رہا ہوں۔ ڈولفن، اور دیکھیں کمیونٹی میں گروپس نہیں ہوتے، کمیونٹی ایک کمیونٹی ہوتی ہے۔ ہاں، یہ ہوتا ہے کہ کوئی کسی گرو کا چیلا ہوتا ہے، کوئی کسی گرو کا چیلا ہوتا ہے، ہوں، ان ہوں، میں آپس میں جو ہے وہ الگ الگ، جیسے کہتے ہیں نا خاندان ہیں، یہ ٹھیک ہے، 4 خاندان ہیں، اور ان کے آپس کے بیچ میں اگر کوئی اختلافات ہوتے ہیں اور وہ کسی غلط اس کا رخ اختیار کر لیتے ہیں، تو بعد ٹھیک میں ہے، اس کا نتیجہ صلح جرگہ ٹائپ سسٹم ہی ہے کہ بیٹھ کے آپ ایک دوسرے سے بات کریں اور اس مسئلے کا حل نکالیں۔ اس وقت کچھ مس انڈرسٹینڈنگز ان کے بیچ میں ہوئی تھی، اور وہ جو ہے وہ اس جھگڑے کی شکل میں آ گئی کہ جی وہاں کے جو وارث شاہ ایس ایچ او صاحب تھے، انہوں نے جو ہے وہ بر وقت کوئی کارروائی نہیں کی، تو انہوں نے بھی جو ہے وہ ہنگامہ کیا، دوسری طرف سے بھی جی ہنگامہ ہوا، تو مسئلے کی جو صورت حال تھی وہ تھوڑی سی بگڑ گئی۔ لیکن بعد میں دیکھیں اب وہی کمیونٹی ہے، وہی ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے ہیں، وہی گلے مل رہے ہیں اور ہوں، ہنسی خوشی رہ رہے ہیں۔ اصل میں چیز یہ ہوتی ہے کہ جب کسی چیز کی کسی بات پہ جب مسئلہ بنتا ہے تو ہمیں اس کا حل نکالنا ہوتا ہے، نہ کہ ٹھیک ہے، ہمیں اسے اچھالنا ہوتا ہے۔ کیونکہ صحیح۔ لوگ تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ انجوائے کرنے کے لیے ہی بیٹھے ہوتے ہیں، انہیں یہی ہوتا ہے کہ جی کس طرح سے ہم انٹرٹین ہو سکیں ان چیزوں سے۔ ڈولفن جب آئی تو سوشل میڈیا پر ان کی ویڈیوز کافی وائرل ہو گئی، اور بیت المال کے چیئرمین صاحب نے ان کو یہ بھی کہہ دیا کہ آپ آ کر اسٹڈی کریں اور ہم آپ کی پیمنٹ کریں گے۔ اگر اس طرح کا کوئی تنظیم آپ کو آفر کرتا ہے کہ آپ اسٹڈی کریں یا جاب کریں، جو بھی کریں، تو میرے خیال سے جو آپ کا یہ فیلڈ ہے اس سے تو بیٹر وہ ہے کہ آپ لوگ اسٹڈی کریں اور آگے کسی فیلڈ میں چلے جائیں۔ جی بالکل، میں جس جگہ بھی میٹنگ پہ جاتی ہوں تو میری ان سے یہی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ دیکھیں گراس روٹ لیول پہ جو ہے آپ ٹرانس کمیونٹی میں جو ہے وہ ٹریننگ سے اسٹارٹ کروائیں، ان کو جو ہے اس چیز کا پتہ چلے کہ تعلیم کا کتنا فائدہ ہے۔ کیونکہ اگر دیکھا جائے تو ریشو کے حساب سے سارے ٹرانس جو ہیں وہ اتنے بھی زیادہ ویل ایجوکیٹڈ نہیں ہیں، لیکن اگر انہیں پتہ چلے کہ ایجوکیشن کتنے بینیفٹس ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ وہ تعلیم کی طرف ان کا رجحان زیادہ ہوگا۔ اگر آپ ڈولفن کی بات کریں تو ڈولفن کے فیمس ہونے کی ریزن بھی یہی تھی کہ وہ اتنی زیادہ ویل ایجوکیٹڈ اور کوالیفائڈ تھی۔ اچھا، اب حکومت سے آپ کا کیا مطالبہ کیا ہے کہ ٹرانسجینڈر کے لیے حکومت اب کیا کرے، اور آپ کے خیال میں انہوں نے ابھی تک آپ لوگوں کے لیے کیا کیا ہے؟ جو آئے دن حادثات ہو رہے ہیں ان کو اگر مد نظر رکھتے ہوئے میں بات کروں تو پہلی چیز جو ہے وہ پروٹیکشن ہے، پروٹیکشن پرووائڈ کرے۔ اس کے بعد جو ان کے ہمارے جو بنیادی ہمارے رائٹس ہیں اس پہ کام کرنا شروع کرے۔ اس میں ہماری ایجوکیشن ہے، ہیلتھ ہے، ہماری جابز ہیں، اور جو ہماری پراپرٹی رائٹس ہیں وہ ٹرانس کمیونٹی کو جو ہے وہ دیے جائیں۔ اور اب تک جو حکومت نے ہمارے لیے کیا ہے وہ اس میں این آئی سی کا جو ایک ایشو تھا، اس میں جو ہے وہ حکومت نے ہمارے ساتھ ایک ہیلپ ہی کہہ دینا چاہیے کہ ہیلپ سے کی ہے۔
کہ NIC جو ہے وہ ٹرانس کے بننا شروع ہو گئے ہیں، ان کی اپنی مرضی کے مطابق اگر وہ چاہتی ہیں تو اس میں وہ اپنا جنڈر ایکس رکھوا سکتی ہیں، اور اگر وہ چاہیں تو وہ نہ رکھوائیں۔ موسٹلی ٹرانسجینڈر جو ہے وہ نہیں رکھواتے اس وجہ سے کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جس ٹرانس کے NIC پہ اس کا جنڈر ایکس ہے وہ سعودیہ یا حج کے لیے وہ باہر نہیں جا سکتا۔ کب تک آپ لوگ اس فیلڈ میں رہتے ہیں؟ دیکھیں ہم اپنی ساری زندگی جو ہے وہ اسی فیلڈ میں ہی رہتے ہیں، ایون کہ ہماری ڈیتھ اگر ہو جاتی ہے، فیملیز اگر اس وقت لے جانا چاہیں تو لے جا سکتی ہیں، جیسا کہ گلپانا کو اس کی فیملی جو ہے وہ لے گئی، اور اگر نہ چاہیں تو جو ہماری کمیونٹی کے بڑے ہیں وہ خود جو ہے وہ کفن دفن کا انتظام کر دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ ماہی گل، آپ نے جو ٹائم ہمیں دیا اس کے لیے بھی بہت شکریہ، اور ہم آپ کو گرو نہیں بلکہ کسی ڈپارٹمنٹ میں ڈائریکٹر دیکھنا چاہتے ہیں، کسی ڈپارٹمنٹ میں آپ کو ہم سپرنٹینڈنٹ دیکھنا چاہتے ہیں، ہائی پوسٹ پر آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ آپ واقعی اعلیٰ تعلیم یافتہ ہے، ایجوکیٹڈ ہے، اور اللہ کرے کہ آپ نے جو محنت کی ہے وہ رنگ لے آئے۔ ایک آپ سمجھ لیں کہ دردناک کہانی ہوتی ہے ان کے پیچھے بھی، لیکن وقت کے ساتھ ان لوگوں کو چلنا پڑتا ہے۔ افسوس اس بات کا ہے کہ ہمارے پارلیمنٹ میں بیٹھے میٹرک پاس جو ہے وہ وزیر بن جاتے ہیں، اور کسی کی ڈگریاں جعلی ہوتی ہے لیکن اس کے باوجود وہ اس مقام تک پہنچ جاتے ہیں جس کا ہم لوگ عام آدمی تصور بھی نہیں کر سکتا۔ ہماری دعا ہے ماہی گل کے ساتھ، تمام ٹرانسجنڈر کے ساتھ، کہ اللہ کرے کہ ان کے جو خواہشات ہے، اگر کوئی مجبوری سے آیا ہے تو ان کی مجبوری کو اللہ پورا کرے، اور ان کے وہ خواہشات پورے ہو، اور وہ صحیح طریقے سے اپنی فیملی کے ساتھ زندگی گزار سکے۔ اگر نہیں گزار سکے تو اللہ کی طرف سے یہ تقسیم ہے، ہمیں اس میں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ ہم ان کو اس چیز سے روکے، البتہ ان کو صحیح راستہ ضرور دکھا سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اگلے شوز تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔